अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी बकरे की ओजरी की रेसिपी। इसको वॉश करने का तरीका हमने आपके साथ पहले ही शेयर कर दिया। बहुत अच्छे तरीके से इसको वॉश किया और अब इसको हमने पकाया है आज, और ये बहुत ज़्यादा मज़े की बनी है। बहुत सारे लोग नहीं खाते होंगे, इससे नफ़रत करते होंगे, मगर ये पका के खाएं। इसके बहुत सारे फ़ायदे भी हैं। डॉक्टर हकीम वगैरह कहते हैं कि इसको खाना बहुत अच्छा है। जिनके मैदे में कोई प्रॉब्लम्स हैं उनको ये ज़रूर खानी चाहिए। तो इसको बनाना बहुत आसान है, बहुत ही आसान रेसिपी है इसकी। और कुछ चीज़ें, कुछ टिप्स हैं इसके अंदर जो कि हम आपके साथ शेयर करेंगे, जिससे इसमें किसी किस्म की स्मेल वगैरह नहीं आएगी, और इसको खाएंगे तो बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। बहुत मज़े की ये बनी, और पराठे के साथ या रोटी के साथ इसको खाने का बहुत मज़ा आता है। मगर इसको बग़ैर पराठे और रोटी के भी ऐसे ही खाएं, अकेली भी, तो ये बहुत ज़्यादा मज़े की लगती है। तो इसको आज हमने बनाया है बिल्कुल सिंपल देसी स्टाइल से, और जितने देसी स्टाइल से सिंपल तरीके से बनाएं उतनी ही चीज़ें मज़े की बनती हैं। तो ये ओजरी को हमने प्रेशर कुकर में डाल लिया, और इसमें कम से कम 2 ब्रंच थे लहसुन के जो डाल दिए, और ये 4 प्याज हैं बड़े, ये ऐड कर दिए इसमें मोटे मोटे काट के, या साबुत भी डाल दें। नमक ऐड कर दिया है टेस्ट के हिसाब से, बाद में चेक कर लेंगे कि और डलना है या नहीं। और मिर्चें भी अपने टेस्ट के हिसाब से आप डाल लें। हमने 2 टीस्पून डाली हैं, और हल्दी इसमें हमने फुल टीस्पून डाल दिया, क्योंकि 2 ओजरियाँ हैं, ज़्यादा है क्वांटिटी, तो इसमें हमने ज़्यादा ही हल्दी भी ऐड की है। और पानी इसके अंदर इतना डाल दिया है कि ये अच्छी तरह से डिप हो जाए। अब इसको हमने प्रेशर लगा के रख दिया। इसको हमने 15 मिनट के बाद चेक किया था, मगर ये गली नहीं थी। फिर इसको हमने 20 मिनट रखा, तो ये बहुत अच्छी गल चुकी है। तो इसको आप चेक करते हैं कि ये गली है या नहीं। तो अच्छी सॉफ्ट हो तो फिर ही ये अच्छी लगती है। ज़रा सी हार्ड हो तो फिर इसको खाने का मज़ा नहीं आता। अब इसके अंदर जो पानी है इसको हमने ड्राई करना है बहुत अच्छे से, और इसके साथ ही हम इसके अंदर कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे ताकि वो भी पक जाएं और ये पानी भी ड्राई होता रहे। ये हमने टमाटर लिए हैं, ये 1.5 पाव टमाटर हैं, इसके अंदर हमने डाल दिए हैं स्लाइस में काट के। अब इसको ज़रा सा मिक्स करेंगे। और ये सब्ज़ मिर्चें हैं, ये तकरीबन 1 टेबल स्पून हमने बारीक चॉप करके डाल दी, और ये अदरक है 1 टेबल स्पून से ज़्यादा जो हमने इसमें डाल दिया है। और अब इसको मिक्स करेंगे और इसको कवर करके रखेंगे तकरीबन 5 मिनट के लिए, ताकि इसमें जो हमने टमाटर ऐड किए हैं वो अच्छी तरह से घुल सकें। तो पानी हमारा जो था ओजरी के अंदर वो बिल्कुल ड्राई हो चुका है, और इसके अंदर जो टमाटर थे वो भी अच्छे से मिक्स हो रहे हैं। अभी इनको और हमने मिक्स करना है, क्योंकि ये नज़र आते अच्छे नहीं लगते। तो अगर इस तरह से आप ना डालना चाहें तो इनकी प्यूरी बना लें। और ये हमने ऑयल डाल दिया इसके अंदर, तकरीबन हाफ़ कप इसमें ऑयल डाला है। इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल डालें क्योंकि जल्दी ये ऑयल नहीं छोड़ती। तो इसको अब हम अच्छी तरह से मिक्स कर रहे हैं ताकि जो टमाटर वगैरह रह गए हैं इसमें वो भी हल हो जाएं, और इसका जो ऑयल है वो भी सेपरेट हो जाए। ये भुन चुकी है बहुत अच्छी सी ओजरी, और अब इसके अंदर हमने दही ऐड कर दिया 1 कप, और इसको दोबारा से भून रहे हैं। इसको जितना अच्छा सा भूनेंगे उतना ही इसका टेस्ट अच्छा आएगा, और इसमें दही भी ज़रूर डालें। और हमने इसमें लेमन जूस भी डाला था, वो स्किप हो गया। अब इसके अंदर हमने डाल दिया है अदरक और सब्ज़ मिर्चें काट के। तो इसको हम मिक्स करके थोड़ी देर दम पे रखेंगे ताकि जो अरोमा है सब्ज़ मिर्चों का और अदरक का वो अच्छा सा इसमें आ जाए। और इसको अभी तक भून रहे हैं ताकि इसमें अच्छी सी स्मेल आने लग जाए मज़ेदार सी। तो जितना इसको भूनेंगे उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। देसी खाने वैसे भी भूनने से ही बनते हैं।
تو اب یہ بہت اچھی سی بھن چکی ہے۔ تو اب اس کے اندر ہم پانی ایڈ کریں گے تھوڑا سا اس کے اندر گریوی کے لیے۔ تو اس وقت یہ بالکل سائڈوں سے چپک رہی ہے کیونکہ یہ بہت اچھی سی بھن چکی ہے، یہ بھی اس کی نشانی ہے بھننے کی، اور ساتھ میں جو آئل ہے وہ بھی سیپریٹ ہو رہا ہے۔ تو اب اس کے اندر ہم جتنی گریوی چاہیے اتنا پانی ڈال لیں۔ ہم نے تھوڑا سا اس میں پانی ایڈ کیا، تقریباً 1 گلاس ہم ڈال دیں گے اس کے اندر، ذرا سی اس کے اندر گریوی بن جائے کیونکہ ہم نے روٹی کے ساتھ اس کو کھانا ہے تو گریوی اچھی لگتی ہے۔ تو یہ 1 گلاس ہم نے پورا ڈال دیا اس کے اندر، اور سائڈیں وغیرہ بھی اس کے ساتھ ہی صاف کر لیں گے اور اس کو کور کر کے رکھیں گے تاکہ اس میں تھوڑا سا ابال آ جائے۔ جیسے ہی اس میں ابال آیا 1 سے 2، ہم نے اس کے اندر یہ تھوڑی سی کسوری میتھی لی ہے، یہ ڈالیں گے تو اس میں سے بہت اچھی اسمیل آئے گی۔ یہ ہم نے تقریباً 1 ٹی اسپون سے تھوڑی سی زیادہ ہوگی، 1 ٹیبل اسپون سے کم ہے، اور یہ کالی مرچیں ہیں موٹی کٹی ہوئی 1 ٹی اسپون، یہ ایڈ کر دیں۔ شروع میں ہم نے اسی لیے صرف مرچیں کم ڈالی تھیں کیونکہ ہم نے اور یہ کالی مرچیں بھی ڈالنی تھی اور گرین چلیز بھی ڈالنی تھی، اور ہم نے لیمن جوس پہلے ڈال دیا تھا، وہ اس میں نہیں آیا، اور اب اس کے اندر تھوڑے سے سلائسز ڈال دیے ہیں لیمن کے، اور ساتھ ہی ادرک اور تھوڑا سا سبز مرچیں اور ڈال دی اور دھنیا ڈال دیا ہے۔ اب اس کو مکس کر کے دوبارہ سے ہم اس کو تھوڑی دیر دم پہ رکھیں گے تاکہ ساری چیزوں کا اچھا سا اروما آ جائے اور اتنا مزے کا اس کا ٹیسٹ آئے کہ بہت ہی زیادہ مزہ آئے کھانے میں۔ تو کبھی کبھار ایسی چیزیں بنتی ہیں اور ان کے اوپر محنت تو بہت زیادہ لگتی ہے مگر کھانے کا بھی بہت زیادہ مزہ آتا ہے۔ تو جتنی محنت ہوتی ہے چیز اتنی ہی مزے کی بنتی ہے۔ تو یہ اس کو ہم نے دم پہ رکھا تھا 5 منٹ کے لیے، اور اب اس کے اندر گرم مسالہ ایڈ کر دیا، نمک وغیرہ ہم نے چیک کر لیا ہے، نمک تھوڑا سا کم تھا وہ بھی ایڈ کر دیا، اور یہ بالکل ریڈی ہو چکی ہے سرونگ کے لیے۔ تو گریوی آپ اپنے حساب سے رکھ لیں جتنی دل کرے، اگر زیادہ رکھنی ہے تو زیادہ رکھ لیں، اور یہ ہماری بہت ہی مزے کی تیار ہو چکی ہے ڈش۔ تو اب اس کو ہم کھائیں گے پراٹھے کے ساتھ یا پھر روٹی کے ساتھ۔ دیسی گھی والی روٹی ہو تو یہ بہت زیادہ مزے کی لگتی ہے، ویسے ہم اس کو ایسے بھی کھانا بہت زیادہ شوق سے پسند کرتے ہیں اس کو کھانا۔ تو بہت زیادہ یہ مزے کی بنی، چٹپٹی بنی، اور بہت ہی مزہ آیا اس کو کھا کے۔ کوئی بھی اس میں اسمیل نہیں آ رہی اور کوئی بھی اس میں سے اس قسم کا کوئی شک شبہ نہیں رہ گیا کیونکہ ہم نے واش کرنے کی بھی آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کی تھی۔ اس طرح سے آپ بھی واش کریں اور اس کو اسی وقت اگر نہیں پکانا تو پھر فریز کر لیں۔ اور آگے بڑی عید بھی آ رہی ہے، بڑی عید پہ یہ ریسپی آپ کے بہت کام آئے گی، اور صاف کرنے والی جو ہم نے ویڈیو بنائی ہے وہ بھی بہت زیادہ کارآمد ہے، اور بڑی آسانی سے اس طریقے سے واش ہو جاتی ہے اجری۔ بڑی عید پہ سب سے بڑا کام یہی ہوتا ہے کہ اجری کو کون صاف کرے گا اور کیسے اس کو صاف کیا جائے گا، اور کھاتے وقت سبھی بہت شوق سے کھا لیتے ہیں، اس وقت کوئی نہیں کہتا کہ ہم نے یہ نہیں کھانی۔ تو جو لوگ نہیں کھاتے ہیں وہ بھی کھائیں گے اس طرح سے بنائیں گے تو۔ اللہ کرے آپ کو یہ ریسپی بہت زیادہ پسند آئے اور آپ کی بہت زیادہ اچھی بنے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔